बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि दानिया शाह के शौहर को गिरफ्तार कर लिया गया है और किन गैर अखलाकी सरगर्मियों में मुलव्वस होने के बाद उनको गिरफ्तार किया गया है, ये आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। इस पर हम बात करेंगे। यानी ये मौजू एक ऐसी हैसियत तो रखता है कि यार इसको जितना कम हो डिस्कस किया जाए, जितना कम हो कि इसके मुंदरजात में जाए बंदा डिस्कस करे, लेकिन ये एक मौजू समाजी ज़रूर है कि दानिया शाह, आप जानते हैं कि मरहूम आमिर लियाकत हुसैन साहब की ज़िंदगी में इन्होंने जो किरदार अदा किया था और एक बदनुमा किरदार हैं, तो दानिया शाह के जो शौहर हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। जो बदनुमा किरदार है वो दानिया शाह ही हैं मरहूम आमिर लियाकत हुसैन की ज़िंदगी में। बहरहाल आप देखेंगे इनको गिरफ़्तार क्यों किया गया है। इससे पहले इनकी कुछ वीडियोज़ आई, यानी मिसाल के तौर पर आप देखें कि बहुत बड़े दावे किए इन्होंने। इससे पहले मुझे लगता है कि इनके जो दावे हैं, और ये दावे भी के साहब मुझे सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, मैं किसी और के बारे में अगर वो बात करता सिक्योरिटी थ्रेट्स के हवाले से तो मैं ये कहता यार हाँ इसको होंगे, लेकिन इन्होंने जिस अंदाज से सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया है अपने लिए, तो मुझे नहीं लगता कि सिक्योरिटी थ्रेट वाला कोई मामला हो सकता है। अब जो एक बात है ना, वो हम समझते हैं कि इनको गिरफ्तार क्यों किया गया। एफआईए ने, और बल्कि एफआईए के साइबर क्राइम विंग ने मुबैना गैर अखलाकी वीडियोस को सोशल मीडिया पर नशर करने के इल्ज़ाम में डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम की साबिक बीवी और टिकटॉकर दानिया शाह के शौहर को गिरफ्तार कर लिया है। बहुत बड़ी खबर। अब आप देखें, इससे पहले गुज़श्ता दिनों हमारे सामने खबर आई थी कि एफआईए ने बल्कि ट्रैफिक पुलिस ने गिरफ़्तार किया था नदीम नानीवाला को, जो कि मशहूर हैं या फिर मोबाइल फ़ोन आईफोन देने का दावा करने में, ये नदीम नानीवाला है। तो उसके बाद आप देखें कि डकी भाई को भी गिरफ़्तार किया गया। यानी एक ऐसी खबर के सब हैरान कि यार डकी भाई को एहलिया समेत गिरफ्तार किया गया था, वो भी सबके सामने है ही। बहरहाल तो आप देखें कि जो सूरत हाल है उसके मुताबिक कौन सी वीडियो, मैं आपके सामने रख देता हूं कि वो वीडियो कौन सी है, लेकिन उनको गिरफ्तार उस इलाके से किया गया, उनके अपने आबाई इलाके शुजाबाद से गिरफ्तार किया गया। मुल्तान का ये शहर है, और या मुल्तान का इलाका ही कह लें। और उसके बाद अब आप देखेंगे एफआईए के मुताबिक मुलजिम ने दीगर साथियों के साथ मिलकर, यानी उन्होंने अकेले ये काम नहीं किया, लाहौर के निजी कॉलेज में मुबैना ज़्यादती के वाक़े पर वीडियोस बनाकर शेयर की, जिनमें वो वाक़े पर नामुनासिब बातें कर रहे थे। आप देखें कि किसी भी खातून के साथ या किसी भी लड़की के साथ कोई भी ऐसा वाक़या पेश आए, तो जब तक वाक़े की तस्दीक ना हो, न्यूज़ ये कहता है, हमें खबरें ये कहती हैं या फिर सहाफ़त ये कहती है कि तब तक आप उसको मुबैना कहकर उसके जितने फैक्ट्स हैं उसको रिपोर्ट तब कर सकते हैं जब आपके पास कंफर्म न्यूज़ हो, वगरना आप कह सकते हैं कि साहब मुबैना, या फिर इत्तलात या ज़राए के मुताबिक आप कह सकते हैं, सोर्सेज के मुताबिक आप कह सकते हैं। लेकिन भाई साहब ने तो कुछ भी नहीं किया, सीधा ही उड़ा के रख दिया। इससे पहले ये वही साहब हैं कि जिन्होंने, मैं नाम नहीं लेता, एक खातून को बाकायदा मुखातिब करके ये कहा कि आप मुझसे शादी करें, और फिर उनको अपने मोबाइल फ़ोन पर किस भी किया। ये वो साहब हैं। यानी फिर इस बंदे पर क्या एतबार किया जा सकता है। उसके अलावा पाकिस्तान की एक चोटी की अदाकारा हैं, तो उन पर इन्होंने क्या किया कि ये मुझसे इलाज करवाती रही हैं, उनके बारे में इन्होंने दावा किया। उसके बाद उनका हमल ठहरा। ये यानी ऐसी लुच्चर तरीन गुफ्तगू या फिर ऐसी ज़ाती गुफ्तगू, ऐसी निजी गुफ्तगू ये करते हैं कि जिसके बाद इनको ज़ाहिर है अब इदारे हैं, उन्होंने हरकत में आना होता है, इदारे हरकत में आए और उनको आप देखेंगे गिरफ़्तार कर लिया है। मुल्ज़िम के दीगर साथियों के बशमूल चाचा सराइकी के ख़िलाफ़ भी मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। तो आप देखें चाचा सराइकी कौन है। मुल्तान के निवाई इलाके शुजाबाद के रिहायशी मारूफ यूट्यूबर हकीम शहजाद ने कुछ अर्सा पहले डॉक्टर आमिर लियाकत की बेवा दानिया शाह से शादी की थी, आप जानते ही हैं। हकीम शहजाद टिकटॉक, यूट्यूब और फेसबुक पर अपनी वायरल वीडियो की वजह से मशहूर हैं
اور وہ اکثر اپنی ویڈیوز میں مریضوں کے علاج کے لیے اپنی تیار کردہ دواؤں کا پرچار کرتے دکھائی دیتے ہیں، معجون کا دعویٰ کرتے ہیں کہ صاحب میرے پاس جو معجون ہے وہ دنیا جہاں میں آپ کو نہیں ملے گا۔ FIA نے جس وائرل ویڈیو کی وجہ سے انہیں گرفتار کیا ہے اس میں حکیم شہزاد چاچا سرائکی نامی ٹک ٹاکر کو لاہور کے نجی کالج میں رونما ہونے والے واقعے پر بات نہ کرنے سے متعلق پوچھتے ہیں، جس پر چاچا سرائکی نامناسب جواب دیتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو بھی جاری کی تھی جس میں انہوں نے اپنی گفتگو پر معذرت بھی کی تھی۔ لیکن دیکھیں معذرت کا طریقہ آپ یعنی بڑے سے بڑا جرم کر لیں، سنگین جرم کر لیں، گھناؤنا جرم کر لیں، اس کے بعد آپ کہیں کہ صاحب میں معافی مانگتا ہوں، ٹھیک ہے ایک حد تک یہ ہے اور آپ کو معافی ملنی چاہیے اگر آپ سدھرنے کا عزم لیے بیٹھیں، وگرنہ معافی کیوں آپ کو ملے کہ آئے روز آپ کسی کو نشانہ بناتے ہیں، اپنی ریلز میں وائرل ہونے کے لیے آپ سہارا لیتے ہیں سوشل میڈیا، اور آپ نے دانیہ شاہ سے شادی کی اور اس کو جتنا آپ نے یعنی سوشل میڈیا فیم کے لیے استعمال کیا ہے، اس شادی کو بھی آپ دیکھ ہی رہے ہیں، دنیا دیکھ رہی ہے، اور اس کے بعد شادیوں سے متعلق جو آپ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں میری شادی ہو گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، وہ بھی ایک اپنے تئیں ایک ایسا امپیکٹ ہے جو لوگ سمجھتے ہیں، جو لوگ پوچھتے ہیں، جو لوگ جانتے ہیں، جو لوگ تبصرہ کرتے ہیں، وہ لوگ باقاعدہ یہ کہتے بھی ہیں کہ صاحب اب تو ہماری بس ہو گئی ہے کہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ کو دیکھ دیکھ کر ہم تنگ آ چکے ہیں۔ یعنی آپ کیا ہیں؟ حکیم ہیں، سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں، یوٹیوبر ہیں، ایک خاوند ہیں، ایک اچھے شہری ہیں، یا پھر منفی پروپیگنڈا بنانے والے جو ٹرولز ہوتے ہیں ان میں آپ کا شمار ہونا چاہیے؟ کیسے آپ کو یعنی سمجھا جائے کہ آپ ہیں کون؟ تو حکیم شہزاد لوہا پاڑ ایک ایسا کردار پاکستان کی تاریخ کا کہ جس نے یعنی ایک تو یہ بتایا کہ صاحب میں نے یعنی شیخہ مہرا، آپ کو یاد ہے وہ شہزادی کہ جس کی طلاق ہو گئی، تو انہوں نے کہا کہ صاحب اس کی مجھ سے بات چل رہی ہے، اس نے مجھ سے اتنے کروڑ روپے لے بھی لیے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے مجھ سے وعدہ بھی کر لیا کہ میں شادی کروں گی، اور اس کے بعد پھر لچر ترین گفتگو کر کے اداکاراؤں کو باقاعدہ انہوں نے پروپوز کرنا شروع کر دیا آن لائن۔ یہ بڑی حیرانی کی بات ہے، اور موبائل پر ان کی جتنی بھی تصاویر تھیں، اور یہ کہا کہ آپ کے لیے میں خطرہ مول لینے کو تیار ہوں۔ تو حکیم شہزاد لوہا پاڑ ابھی یعنی ٹھیک سے یعنی یہ وہی کام کر رہے ہیں جو دانیہ شاہ کر رہی تھی۔ آپ دیکھیں کہ عامر لیاقت صاحب کے معاملے میں دانیہ شاہ نے جو کیا وہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ کر رہے ہیں۔ حکیم شہزاد لوہا پاڑ یعنی جو دانیہ شاہ ہیں ان کا میل ورژن آپ کہہ سکتے ہیں انہیں، جس انداز سے انہوں نے سب کچھ کیا ہے یعنی افسوسناک ہے، حیرت انگیز ہے، شرمناک تو ہے ہی۔ تو اس پر مزید کیا بات کی جائے؟ بہرحال جو اتھارٹیز ہیں ان کو یہ میک شور کرنا چاہیے اگر ان کو ضمانت ملتی ہے تو کم از کم ضمانت ان گراؤنڈز پر ملنی چاہیے کہ دوبارہ یہ کوئی ایسا کام نہ کریں جس انداز سے وہ ڈاکٹر عمر عادل کر رہے ہیں، یعنی ضمانت کے بعد بھی اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ تو ان کو بھی یعنی اتھارٹیز کو یہ میک شور کرنا ہوگا کہ اس بندے کے خلاف جو چیزیں ہیں کم از کم میک شور ہونا چاہیے اتھارٹیز کو کہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ دوبارہ ایسا نہیں کریں گے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔